रंग लाई और मैं इस मुकाम पर पहुंचा। अच्छा, आप रूटीन में जो है वो जीशान ये बताएं कितने घंटे जो है वो आप स्टडी करते रहे? मैं स्कूल के अलावा तकरीबन 11 घंटे पढ़ाई। 11 घंटे? हाँ जी। माशाल्लाह। और आपने अपना कोई टाइम टेबल बनाया हुआ था? हाँ जी, टाइम टेबल आया था। अच्छा, ये बताएं कि वो टाइम टेबल जो है वो आपने खुद बनाया था या आपके असातिज़ा ने आपकी रहनुमाई की या आपके अबू ने? मेरे वालिद साहब ने मेरी रहनुमाई की थी उस टाइम टेबल में। अच्छा, उन्होंने आपको बना के दिया? हाँ जी। और आप 11 घंटे रोजाना इतना टाइम जो है वो पढ़ लेते थे? हाँ जी, पढ़ ले साहब। वो कोई दिक्कत तो नहीं पेश आई? दिक्कत बस एक यही थी कि लोड शेडिंग की वजह से हाँ, वो दिक्कत पेश आती थी। ठीक ठीक। नहीं, अच्छा ये बताएं जीशान कि आपको ये पता था कि आप जो है ये जिस तरह ये पढ़ रहे हैं, आप 11 घंटे पढ़ रहे हैं और आप मेहनत भी कर रहे हैं, आपका जो अल्लाह पे भरोसा है और उसके बाद आपने असातिज़ा की मेहनत, आपके वालिदैन की, तो आपको यकीन था कि आप जो है ये टॉप करेंगे? हाँ जी, मेरा टारगेट मैट्रिक में या कुछ थोड़ा बहुत शक था कि शायद दूसरी पोजीशन आए? नहीं, मैंने फर्स्ट पोजीशन हासिल करने के लिए इतनी ज़्यादा मेहनत की। मेरे वालिद साहब भी मेरे साथ बहुत ज़्यादा मेहनत करते थे और उन्हीं की वजह से मैं इस मुकाम पे पहुंचा हूँ। अच्छा, ये बताएं आपका टारगेट कितना था कि मैं ये पढ़ रहा हूँ, या आपके अब्बू ने आपको ये टारगेट दिया था कि आप इतने नंबर, कम से कम इतने नंबर जरूर लें? था कुछ टारगेट? हाँ जी था, और उन्होंने 820 नंबर का टारगेट मुझे दिया था। माशाल्लाह। मुगल साहब, क्या खूबसूरत बात उन्होंने किया कि 820 नंबर का टारगेट जो है इन्हें मिला और इन्होंने अपनी मेहनत से ये साबित कर दिखाया कि ये एक होनहार और ज़हीन और बासलाही तालिब इल्म है और इन्होंने सिर्फ 4 नंबर उस टारगेट से जो है वो काम लिए हैं और मेरा ख्याल है ये बहुत बड़ा एजाज़ है। इससे पहले ना इशफाक साहब हमने एक प्रोग्राम में बात की थी जी कि टारगेट मुकर्रर करना क्यों ज़रूरी है। हाँ, तो उसमें आपने यही जो है ये सवाल दागा था कि जो टारगेट है वो करता क्या है। तो मैं उसी बात को यहाँ एक दूसरे अंदाज में, क्योंकि प्रैक्टिकल सामने आ गया है कि जब आप एक टारगेट मुकर्रर कर लेते हैं तो दरअसल आप अपनी सम्मत को मुतय्यन कर लेते हैं। आपको पता होता है आपने इधर जाना है। जैसे आप घर से निकलते हैं किसी काम के लिए, तो आपका जो माइंड होता है उसमें एक तसव्वुर होता है कि आपने फलां जगह जाना है। ऐसे ही है। तो ये नहीं हो सकता कि जिस तरफ आपने जाना हो आप सफर उसके उलट समझ में कर रहे हो। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको भी पता होगा थोड़ी देर के बाद ही कि मैं मंजिल पे कभी भी नहीं पहुंच सकूंगा। सही सही। तो मैं इस सिलसिले में दाद दूंगा आपके जो वालिद मोहतरम हैं और आपके दीगर असातिज़ा भी हैं कि उन्होंने आपको बिल्कुल सही समझ में इब्तदाई तौर पर ही जो है ये चलाया कि आपको एक टारगेट दे दिया कि ये है जिस पर आपने पहुंचना है। और मैं ये बात बड़े वसूख से कहता हूँ कि अगर आपको टारगेट जो दिया गया था, अगर आप उस पर ना भी पहुंच पाते, फर्ज कर लें कोई रास्ते में कोई ऐसी रुकावट आ जाती, अल्लाह की तरफ से बाज़ औक़ात ऐसे जो हैं ये फैक्टर्स आ जाते हैं, इंसान बीमार हो जाता है, पेपर्स इस तरह के आ जाते हैं, लोड शेडिंग का आपने जिक्र किया। तो वो तो खैर आपने अपने अज़्म के साथ उस पर तो काबू जो है ये पा लिया होगा। तो अगर एक इंसान टारगेट मुकर्रर कर ले और वो एक अटेम्प्ट में उस तक ना भी पहुंच सके तो अगली अटेम्प्ट में वो उस पर जरूर पहुंच जाता है, बिल्कुल या उससे अगली अटेम्प्ट में जरूर पहुंच जाता है। टारगेट का फायदा इशफाक साहब ये होता है कि ये आपको जो है ये एक मंजिल तक ले जाता है। मैं यहाँ एक तारीखी मिसाल दूंगा, हजरत कायद आज़म के मुतल्लिक़ जो है ये किताबों में लिखा हुआ है कि उनको एक खास स्टेज पे, जबकि अभी तहरीक पाकिस्तान और करारदाद पाकिस्तान की मंजिल में थी, तो उस वक्त उन्हें बताया गया था कि आपको जो है ये टीबी है। और उस वक्त उन हालात में जब टीबी का इलाज भी नहीं था, टीबी का इलाज नहीं था और ज्यादा से ज्यादा पेशेंट जो है उसके लिए 6-8 माह होते थे। ऐसे जब उसे बता दिया जाता था कि बस भाई अब इसके बाद आपने खत्म हो जाए, बताने के बाद तो वैसे भी और कम हो जाता है, और वो तो 1 माह और कम हो जाता है, बिल्कुल ऐसे कि भाई बंदा आधा जो है ये पहले ही जो है सोच उसको ले जाता। तो मैंने जो है ये अनायतुल्लाह एक राइटर हैं, उन्होंने एक जगह इस वाक़े को कोटेट किया था कि जब उस हिंदू डॉक्टर ने हजरत कायद आज़म को बताया तो उन्होंने उसे प्रॉमिस लिया था कि तुम ये किसी को बताओगे नहीं। और उस वक्त लोग जो हैं ये बहरहाल अपने वादों का पास रखते थे, ठीक है। आज की तरह ये नहीं कह देते थे कि ये कोई कुरान हदीस तो नहीं है, वादा तो बहरहाल वादा ही है। तो कायद आज़म ने ये कहा था कि जब तक मैं पाकिस्तान हासिल नहीं कर लेता तब तक मैं मर नहीं सकता।
دیکھیے یہ ٹارگٹ جو ہے یہ کتنا امپورٹنٹ چیز ہے اور یہ کتنی اہم بات ہے کہ ایک بندے نے ٹارگٹ مقرر کیا اور موت کو بھی شکست دے دی. ہاں اور انہیں میرا خیال ہے ٹارگٹ چند ماہ کا ملا تھا زندگی کا, جو ڈاکٹروں نے بتایا تھا 6 ماہ انہوں نے کہا تھا کہ 6 ماہ کی وہ میرا خیال ہے وہ 1 سال تک جو ہے نہیں تقریباً یہ 6 سال گزرے ہیں. یہ 1940-41 کی بات. اچھا اسی وقت سے یہ اس وقت سے تھا. اور قائد اعظم آپ نے 1-2 مووی میں دیکھا ہوگا جو ان کی ریئل لائف کی ہے کہ وہ اس پہ جہاز پہ سوار ہو رہے ہیں اور وہ انجیکشن لگوا رہے ہیں. تو وہ انفیکٹ روزانہ جو انہیں بخار ہو جاتا تھا وہ اس کا انجیکشن لگواتے تھے اور وہ اپنی قوت ارادی اور اپنے اس ٹارگٹ کی ول پاور سے. تو بلا مبالغہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ کا جو ہے یہ ٹارگٹ والا کام جو ہے یہ بہت اہم تھا. لیکن ٹارگٹ علاوہ بھی بہت سے فیکٹرز اور ہوں گے, ٹھیک ہے, ان پہ بھی کچھ بات کر لینا چاہیے. اچھا ذیشان یہ بتائیں کہ لوڈ شیڈنگ میں آپ کیسے پڑھتے تھے؟ لوڈ شیڈنگ میں ایمرجنسی لائٹ تھی, اس کے ساتھ میں پڑھتا تھا, یہاں چھت پہ جا کے وہاں پہ لائٹ جلا کے. لیکن آپ کی ٹائمنگ میں کوئی فرق نہیں آیا لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے بھی؟ ٹائمنگ میں نہیں کچھ فرق آیا. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کے اسکول میں کون سے ٹیچر ہیں جو جنہیں آپ آئیڈیل سمجھتے ہیں؟ میرے اسکول میں تو کئی ٹیچر ہیں جن میں سے میں محترم قدیر احمد صاحب کو اپنا پسندیدہ شخصیت سمجھتا ہوں. انہوں نے ہمارے ساتھ بہت زیادہ محنت کی. انہوں نے بھی مجھے وکٹری اسٹینڈ پر جانے کا ٹارگٹ دیا تھا. ویری گڈ. ٹھیک, قدیر صاحب نے. ہاں جی ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ وہ چھٹی کے بعد تقریباً 1 گھنٹہ ہمیں بلا معاوضہ فری پڑھاتے جاتے تھے. ماشاءاللہ, ایسے اساتذہ ہیں مغل صاحب کہ جو بچوں کی جو ہے وہ شخصیت بنانے کے لیے وہ کچھ قربانی جو ہے وہ دیتے ہیں, جبکہ یہ جذبہ مان پڑ چکا ہے. لیکن اس نے یہ بتایا ہے تو مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے یہ بات سن کے کہ ابھی اساتذہ میں یہ چیز جو ہے وہ موجود ہے. اور آپ کے جو اس ادارے کے سربراہ ہیں وہ ان کا نام کیا ہے؟ ان کا نام عبدالباسط باجوہ صاحب ہیں. وہ بھی بہت زیادہ کوآپریٹیو ہیں, تعاون کرتے ہیں اساتذہ کے ساتھ بھی. اور ہمیں ڈسپلن بہت زیادہ سکھاتے ہیں, ڈسپلن پہ بہت زیادہ زور دیتے ہیں. اور ہر روز ہمیں تقریباً پڑھائی کا متعلق کس ٹیچر نے صحیح پڑھایا یا نہیں صحیح پڑھایا وہ پوچھتے تھے. اچھا آپ جو ہے وہ ٹیوشن پہ جو ہے وہ یقین رکھتے ہیں؟ ٹیوشن جو ہے کس حد تک انسان کو جو ہے وہ اس کا ساتھ دے سکتی ہے, یا آپ نے ٹیوشن پڑھی ہے اس طرح؟ جی نہیں, میں نے ٹیوشن نہیں پڑھی, البتہ میں نے لکھائی کے لیے کسی پینٹر کے پاس سے میں جاتا تھا. اچھا, لکھائی ٹھیک کرنے کے لیے. اچھا مغل صاحب, ان کی لکھائی کے بارے میں بات ہوئی ہے تو ہمارے ناظرین کو ذرا یہ میں ایک پروگرام میں ہم نے ہینڈ رائٹنگ پہ ہم نے ایک پروگرام کیا تھا جس میں سیر حاصل اس پہ جو ہے یہ ہم نے گفتگو کی تھی کہ رائٹنگ جو ہے یہ کتنا رول پلے کرتی ہے. اس میں ایک بات جو ہے یہ کہی تھی جس کو میں دوبارہ ایک نئے انداز میں کہہ دیتا ہوں کہ جب آپ کا لکھا ہوا کسی سے پڑھا ہی نہیں جائے گا تو پڑھ کے اگلا بندہ جو ہے یہ اس پر تبصرہ کیا کرے گا. تو یہ ضروری ہے کہ جو آپ نے لکھا ہو وہ کم از کم پڑھا جائے. ابھی میں ان کی رائٹنگ کے نمونے جو ہے یہ دیکھ رہا تھا, ہمارے ناظرین کو بھی دکھائیں, جس میں خصوصی طور پر یہ ہے کہ یہ ان کی اردو کا رائٹنگ کا نمونہ ہے جو کوشش کرتے ہیں کہ کیمرہ اس کو کیپچر کر لے. بہرحال جس حد تک بھی ہے ممکن. تو میں جو بات بتاتا ہوں وہ یہ ہے جو اس پروگرام میں بھی ہم نے کی تھی کہ انہوں نے کہا کہ میں ایک پینٹر کے پاس جاتا تھا تو جو پینٹر کا کیا کرایا ہے وہ صرف اتنا سا ہے کہ جو ہیڈنگ ہے وہ ایک بڑے ہی خوبصورت انداز میں ہے, لیکن ان کی جو رائٹنگ ہے وہ اوریجنل ان کا اپنا جو ہے یہ اسٹائل ہے. تو اس اسٹائل میں جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ سمجھ آتی ہے کہ کیا لکھا ہوا ہے, گلائیوں کا خیال رکھا ہوا ہے, بڑا لکھا ہوا ہے انہوں نے, اور نیٹ کر کے بڑا بڑا کر کے لکھنے کی کوشش کی ہوئی ہے. انگلش کا بھی ذرا دکھائیں ہمارے ناظرین کو. اسی طریقے سے جو انگلش کی رائٹنگ ہے اس میں بھی تقریباً یہی معیار نظر آتا ہے کہ جو حروف ہیں ان میں ایک تو کمپوزیشن ٹھیک ہے اور بیلنس ٹھیک ہے جو رائٹنگ کی خوبی ہونی چاہیے. باقی رہ گئی بات یہ کہ اگر کوئی بندہ یہ کہے کہ خوب ہو جس طرح ایک پینٹر کی رائٹنگ ہوتی ہے اس طرح کی ہو جائے تو پھر کوئی پوزیشن آئے گی, تو ایسا کوئی چکر نہیں ہے. لیکن وقت لگتا ہے, ہو بھی جاتی ہے, وقت لگتا ہے. دیکھیں وہ ایک علیحدہ سے اسکل ہے اشفاق صاحب, اور اس اسکل کا آپ کو چند جگہوں پر تو فائدہ ہوگا, لیکن یہ اتنا کافی ہے کہ آپ اپنی لکھائی کو صاف کر لیں, اس کو پڑھنے کے قابل بنا لیں,
مطلب یقینی بات ہے یہ والی کہ اس سے اچھی رائٹنگ کے نمونے میں نے دیکھے ہیں. اور مغل صاحب مجھے ایک بات اور یہ ناظرین کو بتاتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے